हुकूमत ने इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स की रोकथाम के एक्ट में, जिसे हम पीका एक्ट 2016 कहते हैं, इसमें बड़ी तब्दीलियों का मंसूबा बना लिया। ये तब्दीलियां पाकिस्तान में ऑनलाइन मवाद की निगरानी और सोशल मीडिया के इस्तेमाल को रेगुलेट करने के हवाले से अहम पेशरफ्त हो सकती हैं। ये जो हम आए रोज सुनते हैं कि फलां सोशल मीडिया पर फेक खबर जो है वो अपलोड कर दी गई, फेक खबर ऑन एयर कर दी गई, अब इससे भी बचाव मुमकिन हो सकेगा। इन तब्दीलियों के तहत एक नई अथॉरिटी तश्कील दी जाएगी जो ना सिर्फ ऑनलाइन मवाद को ब्लॉक करने का इख्तियार रखेगी बल्कि सोशल मीडिया तक रसाई को रोकने बल्कि जाली खबरें फैलाने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की सलाहियत भी रखेगी। और इसका मकसद मुल्क में ऑनलाइन जराइम को रोकना और सोशल मीडिया पर फैलने वाली गलत मालूमात को काबू में लाना है। मुख्तलिफ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, यूट्यूबर और ऐसे लोग जो बगैर किसी तस्दीक के मुख्तलिफ खबरें सोशल मीडिया पर अपलोड करते हैं, अब उनके लिए भी ये बात वाज़ह करता जाऊं कि इस कानून के तहत उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई हो सकेगी। आज की इस वीडियो में हम इन तजवीज़ करदा तब्दीलियों, पस मंज़र, मकासद और इसके मुमकिन असरात पर तफसील से बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नेशनल सेंट्रल न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका होस्ट नोमान नूर। रोजनामा डॉन की एक खबर के मुताबिक इलेक्ट्रॉनिक क्राइम्स की रोकथाम तरमीमी एक्ट 2024 के मसवदे में डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी DRPA के क़याम की तजवीज़ दी गई है। इस तजवीज़ के तहत फेक न्यूज़ देने वालों को 5 साल कैद और 10 लाख रुपए जुर्माने की सज़ा होगी। इस तरमीमी बिल के तहत किसी शख्स को डराने, झूठा इल्ज़ाम लगाने और पोर्नोग्राफी से मुतल्लिक मवाद को भी हटाया जा सकेगा। व्हाट्सएप ग्रुप्स में और दीगर सोशल मीडिया अकाउंट्स में जो पोर्नोग्राफी की वीडियोस सेंड की जाती हैं, इन वीडियोस पर भी कानूनी कार्रवाई की जा सकेगी। किसी खातून या किसी लड़की को इस तरह की पोर्नोग्राफी की वीडियोस सेंड करना भी कानूनन जुर्म साबित होगा और सेंड करने वाले के खिलाफ कानूनी कार्रवाई होगी। और अगर जुर्म उसके खिलाफ साबित होता है तो उसको जेल की हवा खानी पड़ेगी और 5 साल कैद और इसके साथ 10 लाख रुपए जुर्माना भी अदा करना होगा। ममनुआ या फहश मवाद तक रसाई हासिल करने या शेयर करने पर लोगों पर मुकदमा चलाने और जिन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर यह मवाद शेयर किया गया उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने जैसे मामलात से निपटने का इख्तियार देने के मुतालिक भी तजवीज़ शामिल है। नाज़रीन, वज़ीर आज़म के मशीर बैरिस्टर अकील मलिक ने तरामीम की तस्दीक करते हुए कहा कि नई शिकों का मकसद गलत मालूमात और मनफी प्रोपेगेंडे को ख़त्म करना शामिल है। तरमीम के मसवदे में मुजवज़ा तब्दीलियों में सबसे ज़्यादा काबिल ज़िक्र सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म की नई तारीफ है, जिसमें मज़ीद तौसी की गई है और अब इसमें सोशल मीडिया तक रसाई के लिए इस्तेमाल होने वाले टूल्स और सॉफ्टवेयर भी शामिल होंगे। नाज़रीन, ये सिर्फ सोशल मीडिया ऐप्स ही नहीं बल्कि अब ये जो टूल्स हैं वो भी इसमें शामिल होंगे। और मसवदे में पीका एक्ट के सेक्शन 2 में एक नई शिक की तजवीज़ शामिल है जिसमें कानून में बयान करदा इस्लाहात की तारीफ भी शामिल है। सोशल मीडिया तक रसाई की इजाज़त देने वाले निज़ाम को चलाने वाले कोई भी शख्स को भी इसमें शामिल किया गया है। इसमें एक और इजाफा वेबसाइट, एप्लीकेशन या मवासलाती चैनल का है जो लोगों का सोशल मीडिया तक रसाई हासिल करने और मवाद पोस्ट करने की इजाज़त के मुतल्लिक है। नाज़रीन, ये तोसी हुकूमत को वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क्स VPN के इस्तेमाल को ब्लॉक या महदूद करने की इजाज़त देने के मुतल्लिक भी इस्तेमाल होगी, क्योंकि वो इन सोशल मीडिया सर्विसेज जैसे कि X तक रसाई हासिल करने में मदद फराहम करते हैं जो पाकिस्तान में ब्लॉक हैं। और VPN के ज़रिए जो मुख्तलिफ सोशल मीडिया ऐप्स जो कि पाकिस्तान में ब्लॉक हैं उन तक भी रसाई मुमकिन थी। अब हुकूमत ने पहले VPN को रजिस्टर करने और गैर रजिस्टर्ड VPN को ब्लॉक करने का मंसूबा बनाया था, लेकिन कानूनी मशीरों ने निशानदही की ये बज़ाते खुद कोई मवाद नहीं जिसे ब्लॉक किया जाए या पाबंदी आयद की जाए, बल्कि ये मवाद तक रसाई के टूल्स हैं जिसके बाद हुकाम के पास इन्हें रोकने की कोई कानूनी बुनियाद नहीं थी। और ये जो नई अथॉरिटी है ये तरमीम शुदा कानून के तहत हुकूमत डिजिटल राइट्स प्रोटेक्शन अथॉरिटी कायम करेगी, जिससे वो तमाम इख्तियार हासिल होंगे जो इस वक्त पीका एक्ट के तहत पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन अथॉरिटी PTA को हासिल हैं।
یہ اتھارٹی وفاقی اور صوبائی حکومت کو ڈیجیٹل اخلاقیات سمیت متعلقہ شعبوں میں تجاویز دینے کے علاوہ تعلیم اور تحقیق کو فروغ دے گی۔ اس طرح سے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کی حوصلہ افزائی اور سہولت فراہم کرے گی اور صارفین کے آن لائن تحفظ کو یقینی بنائے گی، اور یہ DRPA سوشل میڈیا مواد کو ریگولیٹ کرے گا، پیکا ایکٹ ترمیم کے تحت شکایات کی تحقیقات کرے گا اور حکام کو مواد تک رسائی کو بلاک یا محدود کرنے کا حکم دے گا۔ DRPA سوشل میڈیا کمپنیوں کے لیے اپنے احکامات پر عمل درآمد کے لیے ٹائم فریم کا تعین کرے گا اور ان پلیٹ فارمز کے لیے پاکستان میں دفاتر یا نمائندے رکھنے کے لیے سہولت بھی فراہم کرے گا۔ DRPA کے قیام کا عمل 8 فروری کو ہونے والے انتخابات کے بعد مسلم لیگ نون کی زیر قیادت حکومت کے اقتدار سنبھالنے کے بعد شروع ہوا تھا۔ وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے مجوزہ DRPA کے مسودے پر اتفاق رائے پیدا کرنے کے لیے اپنے مشیر رانا ثناء اللہ کی سربراہی میں ایک کمیٹی تشکیل دی تھی، جس کے بعد اس کی تمام ترامیم کو زیر بحث لایا گیا تھا۔ وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے ستمبر میں وائس آف امریکہ اردو کو بتایا تھا کہ وفاقی کابینہ میڈیا ہاؤسز، صحافیوں کی تنظیموں اور سیاسی جماعتوں سمیت اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات کرنا چاہتی ہے، تاہم یہ واضح نہیں کہ اس حوالے سے اب تک اسٹیک ہولڈرز سے بات ہو سکی یا نہیں۔ لیکن ناظرین، باوثوق ذرائع کے مطابق اب یہ تجویز سامنے آئی ہے کہ DRPA چیئرپرسن سمیت دیگر 6 ممبران پر مشتمل ہوگی، جن میں 3 عہدیدار بھی شامل ہوں گے۔ وفاقی حکومت 3 سال کے لیے چیئرپرسن اور 3 مکمل اراکین کا تقرر کرے گی۔ اس کمیٹی کے ارکان وزارت اطلاعات اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کے سیکرٹریز اور چیئرمین PTA ہوں گے۔ مسودہ ترمیم کے مطابق DRPA کے تمام فیصلے اکثریتی اراکین کی رضامندی سے کیے جائیں گے، لیکن کسی بھی ضروری معاملے کی صورت میں چیئرپرسن کو کسی بھی غیر قانونی آن لائن مواد کو بلاک کرنے کے لیے ہدایات جاری کرنے کا خصوصی اختیار شامل ہوگا، جبکہ یہ چیئرپرسن کے فیصلے کی اتھارٹی کو 48 گھنٹوں کے اندر توثیق کرنا شامل ہوگا۔ اور غیر قانونی مواد پیکا ایکٹ کے سیکشن 37 میں موجودہ غیر قانونی آن لائن مواد کی تعریف میں اسلام مخالف مواد، پاکستان کی سلامتی یا دفاع کے خلاف مواد، امن عامہ، غیر شائستگی، غیر اخلاقی مواد، توہین عدالت یا اس ایکٹ کے تحت کسی جرم کے لیے اکسانا شامل ہوں گے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ ترمیم شدہ مسودے میں کم از کم 16 قسم کے مواد کی فہرست دی گئی ہے جسے غیر قانونی سمجھا جائے گا، اور اس میں گستاخانہ مواد بھی شامل ہے۔ اس کے علاوہ تشدد، فرقہ وارانہ منافرت کو ہوا دینا، فحش مواد اپلوڈ کرنا، کاپی رائٹ کی خلاف ورزی کرنا، مختلف جرائم یا دہشت گردی کی حوصلہ افزائی کرنا، جعلی یا جھوٹی رپورٹس پیش کرنا، آئینی اداروں اور ان کے افسران بشمول عدلیہ یا مسلح افواج کے خلاف الزام تراشی کرنا، بلیک میل کرنا اور حد عزت وغیرہ شامل ہوں گے۔ ناظرین، تمام پوائنٹس کو دیکھ کے یہ لگتا ہے کہ اب وہ تمام سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور وہ تمام یوٹیوبر جو مختلف غلط خبریں پھیلاتے ہیں، ان کو اب ہوش کے ناخن لینا ہوں گے، ورنہ اس قانون کے تحت ان کا اکاؤنٹ بھی بلاک ہوگا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کو جیل کی ہوا بھی کھانی پڑے گی۔ ناظرین، آج کے ویلوگ کا مقصد ان تمام شہریوں کو آگاہ کرنا تھا جو سوشل میڈیا ایکٹیویٹیز کی وجہ سے پریشان تھے اور مختلف لوگ حد کے عزت کے دعووں اور مختلف قانونی کارروائیوں میں ملوث تھے۔ اب ان تمام شہریوں کو اس قانون کے تحت ان تمام ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کی سہولت دستیاب ہوگی۔ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا ویلوگ۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان نعمان نور کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔